नात के चंद अशार पढ़े हैं। तो सरकार की आमद के हवाले से ही इसी बात पे मैं गिरा करना चाहता हूँ कि मोहम्मद मुस्तफ़ा आए, बहारों में बहार आई। अगर दिल की दुनिया में बहार आ चुकी है तो दायां हाथ उठा के सुभान अल्लाह कहिए। मोहम्मद मुस्तफ़ा आए, बहारों में बहार आई, ज़मीं को चूमने जन्नत से खुशबू बार बार आई। वो जो आए तो मनादी हो गई सायम जमाने में, हुजूर आए, हुजूर आए, करम बनकर, अता बनकर, सखा बनकर, खुदा का नूर उतरा है आसमां से मोहम्मद मुस्तफ़ा बनकर। और बरेली के ताजदार भी चुप न रहे। आपने कहा सुबह तैबा में हुई पटता है बाड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई पटता है बाड़ा नूर का, सदका लेने आया है। हाँ? आला हजरत ने तो जो जो लिखा है कमाल कर दिया है। आला हजरत और आगे बढ़े, आला हजरत फरमाते हैं हश्र तक डालेंगे हम पैदाइशे मौला की धूम, मिस्ल फारस नजद के कलए गिराते जाएंगे। और सज गए यार की महफिल को सजाने वाले, सज गए यार की महफिल को सजाने वाले, मेरे प्यारे आका का मिलाद मनाने वाले। और किस कदर सच्चा है मेरे रजा का कौल, अरे मिटते हैं मिट जाएंगे आपके अज़कार को मिटाने वाले, मिटते हैं मिट जाएंगे आपके अज़कार को मिटाने वाले। और हर समत बरसती हुई ये जो रहमत की जड़ी है, हर समत बरसती हुई ये जो रहमत की जड़ी है, सरकार मदीना के जे आने की घड़ी है, क्योंकि मुखड़ा न मुखड़े दा दिल वेख दे, अल्लाह वाले जे वेखण ते दिल वेख दे। हर आज हमारे मांगने का जो अंदाज है वो बदल गया। हमारे मांगने में, हमारी आका की बारगाह में फरियाद करना हमें भूल गया। लेकिन वो आज भी नजरे करम फरमाते हैं। वो तो मायल बा अता है, कोई सायल ही नहीं। हाँ? राह दिखलाए किसे, कोई राह रवे मंजिल ही नहीं। हमें मांगने का तरीका नहीं आता। आंखों से आंसू जारी हो और दिल तड़प रहा हो मदीने की हाजिरी के लिए, आका को याद कर रहे हो, तो फिर करम होता है। हाँ? हर समत बरसती हुई ये जो रहमत की जड़ी है, सरकार मदीना के ये आने की घड़ी है। और अदब से बैठो खुदा गवाह है, वो आ रहे हैं, वो आ रहे हैं, हवा की खुशबू बता रही है, वो जुल्फ अपनी सजा रहे हैं। कोई माने न माने मेरी अकीदत का ये फैसला है, सवारी तैबा से चल पड़ी है, हुजूर तशरीफ ला रहे हैं। सवारी तैबा से चल पड़ी है, क्योंकि जब करम होता है हालात बदल जाते हैं। हाँ, और ये मैं जो बात करने लगा हूँ, दुआ है कि हमारे बुजुर्ग अहमद भाई के वालिद गिरामी आप बीमार हैं, अल्लाह ताला आपको शिफाए कामिला अजला अता फरमाए। और यकीन माने जब भी आप महफिल में आया करें, ये ना देखे कौन पढ़ रहा है, ये देखा करें क्या पढ़ रहा है, किसका नाम ले रहा है, तो फिर करम होता है। जब करम होता है तो हालात बदल जाते हैं। सरकार का गुलाम है, नाम है शरफुद्दीन बुसीरी रहमतुल्लाह ताला अलैह। आपको फालिज हो गया, आखिरी उम्र है, सारी उम्र आपने बादशाहों के, वजीरों के कसीदे लिखे, बड़े बड़े अमीर लोगों के लिखे, दुनियादारों के कसीदे लिखे। आखिरी वक्त है, चिट्टी दाढ़ी आ गई है, फालिज हो गया है, अब बिस्तर मरग पे पड़े हैं। एक दिन ख्याल आया, यार बुसीरी उम्र बीत गई, सारी उम्र तो लोगों के कसीदे लिख लिख के उनको खुश करता रहा है। आज उस बादशाह का कसीदा लिख जिसके दर से सब बादशाहों को बादशाही मिलती है। कागज लिया, कलम लिया, तड़प के आंखों से आंसू सजाए, आका को याद कर करके रोता रहा बुसीरी। कलम उठाया, रात का आखिरी पहर हुआ, बुसीरी ने लिखा मौला या सल्लिम व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबी का खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। कसीदा बुर्दा शरीफ लिख दिया। अब दिन दूसरा आया, इशा की नमाज के बाद आंख लगी है,
جیسے ہی آنکھ لگی چپ نہ رہنا، ادھر سے حسین کے نانا کی سواری چلی ہے، اللہ اکبر۔ جب سرکار کو دیکھا ہے اور سرکار کو دیکھ کے تڑپ تڑپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے ہیں، آقا نے فرمایا یار بصیری ہمیں بھی سنا نا، ہماری تو نے کیا نعت لکھی ہے۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ سرکار کو سنایا۔ اب جسم کے جس حصے پر فالج ہوا تھا، سرکار کا ید اللہ کا سونا ہاتھ جسم کے اس حصے پہ پھرا۔ اب پہلے تو بصیری چارپائی پہ تھا، اٹھ سکتا نہیں تھا، لیکن جیسے ہی سرکار کا ہاتھ بصیری کے جسم کو لگا ہے، شفا مل چکی تھی، بصیری ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے، آقا کے قدموں میں گرا ہے، آنکھوں سے آنسو جاری۔ سرکار جانے لگے تو رو رو کے عرض کرتا ہے آقا بتلائیے نا، آقا بتلائیے، مجھے کچھ انعام دیجئے، کچھ نشانی دیجئے، تاکہ میں صبح جب جاؤں نا مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے لوگوں کو بتاؤں گا حسین کا نانا آیا تھا، کسی نے یقین نہیں کرنا ہے۔ میرے آقا نے کالی کملی اتاری ہے، بصیری کو عطا کر دی، کہا کہ جا بصیری، کل کوئی پوچھے کون آیا تھا کہہ دینا محمد رسول اللہ آئے تھے، حسین کا نانا آیا تھا، محمد عربی آیا تھا، عربی آیا تھا، عربی آیا تھا۔ اللہ اب کافی دن ہو چکے، مسجد میں نماز پڑھنے جا نہیں سکتے تھے، جیسے ہی دروازے کے باہر قدم رکھا، کیا دیکھا؟ ایک سفید داڑھی والے بزرگ ہیں جو بصیری کی چوکھٹ کو بار بار چوم رہے ہیں۔ قبلہ بصیری نے کہا بابا بتلائیے، میں گنہگار بدکار ہوں، آپ کون ہیں جو اس غریب کی مجھ نکمے کی چوکھٹ کو چوم رہے ہیں؟ اس بابے نے کہا پہلے وعدہ کر مجھے تو وہ سنائے گا جو رات کو حسین کے نانے کو سنایا ہے، پھر میں وعدہ کرتا ہوں، میں بھی بتاؤں گا میں کون ہوں۔ وعدہ کیا، قصیدہ بردہ شریف سنا دیا، بصیری ہاتھ باندھ کے کھڑا ہے، بابا بتا نا، تو نے کہا تھا میں بتاؤں گا، وعدہ کیا تھا، تو کون ہے؟ تو بابے نے کہا بصیری سن، تو سننا چاہتا ہے میں کون ہوں؟ تو میں تیرے علاقے شام کا کتب ہوں، رات کو حضور آئے تھے، فرما گئے تھے تجھے بعد میں ملوں گا، پہلے میرے غلام نے میرا قصیدہ لکھا ہے، میں اسے سننے کے لیے جا رہا ہوں۔ اور احسان کر دوں، کتب کسے کہا جاتا ہے؟ ہمارے علاقے ہندوستان اور پاکستان کا جو کتب ہے، اب جس نے لنگر کھایا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ بھی کہے گا، جو ہمارے علاقے انڈیا اور پاکستان کا کتب ہے اسے ہم داتا علی حجویری کہتے ہیں، گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا، نا کسارا پیر کامل کاملارا رہنما۔ کہ جب کرم ہوتا ہے حالات بدل جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ حضور کا خاص کرم فرمائے۔ ہمارے بزرگ احسان بٹی صاحب اب کافی دنوں سے علیل ہیں، احمد بھائی کے والد گرامی، اللہ تعالیٰ اسی نسبت سے آپ پہ کرم فرمائے، اب جلد سے جلد شفا یاب ہوں۔ تو عمران آسی صاحب ہمارے پاس تشریف لا چکے ہیں۔ تو عمران آسی صاحب ایک تو سیالکوٹ والے ہیں لیکن یہ ہمارے والے ہیں، تو ہمارے ٹبے کی بڑی خوبصورت آواز ہے۔ ہاں جی ہاں جی، چونکہ جب محفل میں اعلان ہوتا ہے نا جی عمران آسی صاحب آ گئے ہیں، وہ سارے پھر باہر نو ویندے نے جنہاں نو نہیں پتا، لیکن آسی صاحب ایتھوں والے نے، اللہ تعالیٰ نے بڑی آپ نو اچھی آواز دیتی ہے۔ میزبان بھی نے تے ثنا خان بھی نے، دو ڈیوٹیاں اج، انتظامیہ بھی تے نعت دے والے نال بھی، تے پہلے ساؤنڈ دے والے نال بھی آپ سر انجام دیندے رہنے کافی دیر۔ اللہ تعالیٰ آپ دی عمر وچ برکتاں عطا فرمائے۔ آپ تشریف لے آ چکے نے، اپنی حاضری دا آغاز فرمان گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ تحقیق، تاجدار ختم نبوت، صلی اللہ علیہ یا